अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अस्माए मौसूला देखेंगे, यानी उसको रिलेटिव प्रोनाउंस कहते हैं, कन्वेंशनल नाउन्स भी कहते हैं। अब ये अस्माए मौसूला वो अस्मा हैं जो किसी दो जुमले को जोड़ते हैं, जैसे वो जो या वो जिसने या उनका जो या जो कुछ या पहले जुमले से ताल्लुक ज़ाहिर करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है कि अर्रजुलुल लज़ी, यानी वो एक आदमी, अर्रजुलु यानी वो एक, अर्रजुलु यानी एक आदमी, एक खास आदमी, क्योंकि ये यहाँ पे अल लगा है तो एक खास आदमी। अल्लज़ी वो जो, अल्लज़ी ये अस्माए मौसूला है, अल्लज़ी अल्लज़ी ये अस्माए मौसूला है। और खरज मिनल बैती, खरज यानी वो निकला, मिनल बैती घर से। अब यहाँ पे अगर सिर्फ हम अल्लज़ी बोलेंगे यानी वो जो ओके, तो इसका मतलब कुछ नहीं निकलता। इसलिए अगर इसको हम किसी दूसरे जुमले के साथ ज्वाइन कर लेते हैं या ये पहले जुमले के साथ अपना ताल्लुक जाहिर कर लेता है तो इसका मानी जाहिर हो जाता है। तो अर्रजुलुल लज़ी यानी एक आदमी जो, खरज मिनल बैती निकला घर से, एक आदमी जो बाहर निकला घर से। ओके, आप यहाँ पे देखो इंग्लिश में भी दिया है कि इस्मुल मौसूल किसे कहते हैं। द नाउन्स विच आर यूज्ड टू जॉइन अ सेंटेंस और टू शो रिलेशन विद द वर्ड्स यूज इन अ प्रीवियस सेंटेंस, जो हमने इससे पहले बात किया वही। These indicates particular thing but does not make complete sentence। अब ये एक पर्टिकुलर चीज के बारे में बात करता है, मगर इसलिए इसको मुबहम कहते हैं, यानी इसका मानी जाहिर नहीं होता है जब तक कि ये किसी के साथ ज्वाइन नहीं कर लेते हैं। If a thing or noun is mentioned in the previous sentence but in relation to that something is necessary to explain, इस्मुल मौसूल इज यूज, यानी ये इस्मुल मौसूल किसी दूसरे सेंटेंस को ज्वाइन करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसकी वजह से उसका पूरा सेंटेंस का मीनिंग जाहिर हो जाता है। इसके बाद में जो आने वाला जुमला रहता है उसको सिलतुल मौसूल कहते हैं। इट इज ऑलवेज फॉलोड बाय अ डिस्क्रिप्शन विच इज कॉल्ड सिलतुल मौसूल। अब वो हम आगे देखेंगे सिलतुल मौसूल क्या होता है, ठीक है। विच शुड कन्फर्म, विच शुड, दिस वर्बल सेंटेंस मे बी नॉमिनल सेंटेंस, यानी जुमला इसमिया भी हो सकता है या वर्बल सेंटेंस जुमला फेलिया भी हो सकता है सिलतुल मौसूल में। एंड शुड हैव ज़मीर, और विच शुड कन्फर्म विद द स्मॉल इस्मुल मौसूल इन नंबर एंड जेंडर, वो आगे हम देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस्मुल मौसूल क्या क्या है वो दिया है कि यहाँ पे अल्लज़ी ये मुज़क्कर होते हैं, एक तो सिंगल, एक तो डुअल, एक तो प्लूरल। एक होता है या तो दो या तो जमा। इनके लिए क्या क्या इस्मुल मौसूल इस्तेमाल किए जाते हैं। मुज़क्कर के लिए हम कहेंगे तो अल्लज़ी, अल्लज़ी यानी द वन हु, एक वो जो, ये मर्द के लिए है। और अल्लज़ाने या अल्लज़ैने ये ड्वेल के लिए है, मुसन्ना जिसको कहते हैं, यानी दोज हु, दोज टू हु, दोज टू हु यानी वो दो जो। और प्लूरल के लिए अल्लज़ीन यानी दोज ऑल हु यानी वो सब जो। ओके, अब ये मुअन्नस के लिए यानी फीमेल जेंडर अगर होगा तो उसके लिए इस्मुल मौसूल का क्या इस्तेमाल करते हैं कि अल्लती यानी द वन हु यानी वो एक औरत जो, और अल्लताने यानी वो दो औरतें जो, और अल्लतैने यानी वो दो औरतें जो, अल्लाती या अल्लाई यानी वो सब औरतें जो, या दोज ऑल हु। ओके, ये ऐसे इस्तेमाल करते हैं। अब देखो यहाँ पे दिया है कि ये अस्माए मौसूला ये मारफा होते हैं, ये अक्सर फ़ेल के साथ इस्तेमाल होते हैं, और ये सारे मबनी हैं मुसन्ना को छोड़ के। अब ये मबनी है मुसन्ना को छोड़ के, मबनी यानी ये अपनी हालत को नहीं बदलते हैं, वो हम अगले स्लाइड में देख लेते हैं। मगर ये पहले हम समझ लेते हैं कि ये मारफा होते हैं। ये देखो यहाँ पे जो अस्माए मौसूला दिया हैं वो है मुज़क्कर के लिए अल्लज़ी, अल्लज़ाने, अल्लज़ैने, अल्लज़ीना। ओके, इन सब का मीनिंग यही होता है कि एक जो, वाहिद है तो एक जो, मुसन्ना है तो दो जो, और मुसन्ना दो जो, और जमा है तो सब जो। तो अल्लज़ी का मीनिंग एक जो है, तो अल्लज़ी यानी वो एक मर्द जो, क्योंकि ये मुज़क्कर है ना तो इसलिए। अल्लज़ाने, अल्लज़ैने ये मुसन्ना है मगर ये हालत नसब है, वो हम आगे देखेंगे। अल्लज़ीना ये जमा है, हालत जमा यानी वो सब जो। ओके, अब ये मुअन्नस के लिए अल्लती, अल्लताने
یہ مسنہ ہے اور حالت نصب ہے، اس لیے یہ ریڈ میں نے بتایا ہے۔ حالت نصب ہے، صرف یہ حالت نصب میں ہی چینج ہوتے ہیں، جیسا کہ یہ دیا نا کہ یہ سارے مبنی ہوتے ہیں مسنہ کو چھوڑ کے، یعنی یہ اپنی حالت کو نہیں چینج کرتے واحد اور جمع، صرف اگر یہ مسنہ ہو تو اپنی حالت کو چینج کر لیتے ہیں، یعنی یہ بن جاتے ہیں پھر اللذان اللذین یا اللتان اللتین۔ اوکے، اب اگلی سلائیڈ دیکھ لیتے ہیں، تو جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ سارے مبنی ہیں اور مثنیٰ کو چھوڑ کے، یعنی اپنی حالت کو نہیں بدلتے ہیں، یعنی الذی اگر ہوگا اور یہ واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے الذی، تو وہ حالت رفع میں بھی الذی رہے گا، حالت نصب میں بھی الذی رہے گا اور حالت جر میں بھی الذی رہے گا، اور اگر مذکر جمع ہے تو وہ بھی الذین اگر ہے تو حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر میں سب میں الذین رہے گا۔ اس کو کہتے ہیں یہ مبنی ہے، مبنی یعنی جو اپنی حالت کو چینج نہیں کرتے۔ جیسے کہ مؤنث میں بھی دیکھو، واحد کے لیے اللتی ہے، حالت رفع میں بھی، نصب میں بھی اللتی ہے اور جر میں بھی اللتی ہے، اور جمع میں اللاتی اور اللائی ہے، اور اللاتی اللائی ہے نصب میں بھی اور جر میں بھی اللاتی اور اللائی ہے۔ اس کا میننگ تو چینج نہیں ہو رہا، دیکھو میننگ تو جو جنوں ایسا ہوگا کہ الذی رہے گا تو بھی جو جنوں، الذین رہے گا تو بھی جو جنوں، الذی رہے گا تو جو، اور الذین یعنی جنوں یا جنہیں، اور اللتی رہے گا تو جو، اور اللائی رہے گا تو جنوں یا جنہیں، تو ایسے استعمال ہوتا ہے، اور یہ اکثر فعل کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پہ دیکھو صرف مثنی اسماء موصولہ، صرف مثنی اسماء موصولہ کے اسم مبنی نہیں ہوتے ہیں، یعنی صرف مثنی جو ہے یہاں پہ دیکھو دیا ہوا ہے کہ مثنی جو یعنی ڈویل فارم رہتا ہے اسماء موصولہ کا، اس کے جو اسماء رہتے ہیں وہ مبنی نہیں ہوتے، یعنی وہ اپنی حالت کو بدل لیتے ہیں، لیکن رفع میں یہ ہے اللذان اور نصب میں ہے یہ اللذین، اور جر میں بھی ہے یہ اللذین بن جاتا ہے۔ دیکھو یہاں پہ اللذان ہے، ایکچولی یہ سب ادھر اللذان ہونا چاہیے تھا، مگر یہاں پہ اللذان ہیں اور رفع میں، اور اللذین اپنی حالت چینج کر دیا، اور جر میں بھی اللذین ہیں۔ ویسے ہی مثنیٰ کے لیے اگر ہم دیکھیں گے کہ یہ اپنی حالت کو چینج کرتے ہیں مثنیٰ، یہاں پہ اللتان تھا، ایکچولی رفع میں جو ہے وہی اگر مبنی ہوتا تو نصب میں بھی اللتان ہونا چاہیے تھا اور جر میں بھی اللتان ہونا چاہیے تھا، مگر یہ اپنی حالت کو چینج کر دیا، اللتان کے بدلے اللتین ہو گیا اور یہاں پہ بھی اللتین ہو گیا، تو اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ صرف مثنی اسماء موصولہ کے اسم مبنی نہیں ہوتے ہیں۔ اوکے، اب اگلی سلائیڈ دیکھ لیتے ہیں کہ اسماء موصولہ مبنی ہوتے ہیں سوائے مثنی کے، یہ ہم نے دیکھ لیا، چونکہ یہ مبہم ہوتے ہیں، اس کے بعد ایک جملہ اسمیہ یا فعلیہ یا شبہ جملہ اس کو کہتے ہیں کہ جو ایکچوئل جملہ نہیں ہوتا مگر وہ جملے جیسا ہوتا ہے، اس کو جار مجرور یا مضاف الیہ یا تو ظرف، یہ شبہ جملہ میں آتے ہیں کا استعمال ہوتا ہے، چونکہ یہ مبہم ہوتے ہیں، اس کے بعد ایک جملہ اسمیہ یا فعلیہ یا شبہ جملہ کا استعمال ہوتا ہے جسے صلۃ الموصول کہتے ہیں۔ تو یہ شبہ جملہ جو استعمال ہو رہا ہے، جار مجرور یا مضاف الیہ یا تو ظرف، اس کو شبہ جملہ کہتے ہیں، اس کو صلۃ الموصول کہتے ہیں۔ تو اگر ہم اسم الموصول استعمال کریں، اسم الموصول یعنی الذی، اللذان، اللذین، اللذین، یہ اس کا استعمال کریں، اس کو اسم الموصول کہتے ہیں۔ اب اگر ہم اسم الموصول استعمال کریں گے تو اس کے ساتھ میں یہ کمپلسری ہو جاتا ہے کہ اس کے ساتھ ایک تو جملہ اسمیہ جوائن کر لیں یا تو جملہ فعلیہ جوائن کر لیں، اور پلس اس کے بعد میں جار مجرور جوائن کر لیں یا تو پھر مضاف الیہ جوائن کر لیں یا تو ظرف، تو پھر یہ کمپلیٹ سینٹینس بن جاتا ہے۔ فار ایگزامپل یہاں پہ دیکھو کہ اگر ہم نے یہ کہنا چاہا کہ وہ ڈاکٹر جو سچا ہے زید کا بیٹا ہے، اب یہاں پہ دیکھو کیسی عربی بن جاتی ہے کہ وہ ڈاکٹر، یعنی وہ ڈاکٹر کی عربی کیا ہوگی؟ الطبیب، طبیب یعنی ڈاکٹر، تو الطبیب الذی، وہ ڈاکٹر، الذی یعنی وہ ڈاکٹر جو، الطبیب الذی، وہ ڈاکٹر جو وہ سچا ہے، جو سچا ہے، ہوا صادقون، ہم نے دیکھا تھا ہوا مسلم، یعنی وہ ایک مسلم ہے، تو ہوا صادقون یعنی وہ ایک سچا ہے۔ ابن زیدن، زید کا بیٹا ہے، ڈاکٹر
वो डॉक्टर जो सच्चा है जैद का बेटा है। इसको हमने बनाया है यहाँ पे सेंटेंस, अत्तबीबुल लजी हुवा सादिकुन इब्नु ज़ैदिन। वैसे ही देखो अर्रजुलुल लजी, अब यहाँ पे वो डॉक्टर जो, अर्रजुलु अगर आपको मीनिंग आती होगी तो अर्रजुलु यानी एक आदमी जो, खरज खरज यानी निकला, ये जुमला फेलिया है, ये जुमला इस्मिया था, ये जुमला फेलिया है। मिनल बैती घर से निकला, तो वो एक आदमी जो घर से निकला, वो एक आदमी जो बाहर निकला घर से। ओके, ऐसा। अर्रिजालुल लजीना, अर्रिजाल, रिजाल ये रजुल का प्लूरल है यानी जमा है, तो अगर यहाँ पे ये प्लूरल है तो यहाँ पे अल लजीना आ जाएगा, क्योंकि अल लजीना ये प्लूरल है, वो सब जो। तो अल रिजालु, अर रिजालु यानी वो आदमी, वो सब जो, इंदका जो तुम्हारे पास है, सॉलिहून, सॉलिहून, सॉलिहून यानी वो एक आदमी, सॉलिहून ऊना लग गया तो फिर वो सब, सॉलिह यानी नेक, तो सॉलिहून। अर रिजालुल लजीना वो सब आदमी जो तुम्हारे पास है वो नेकुकार हैं। वो अल इमरातु, इमरात यानी एक औरत को कहते हैं, और निसा यानी सब औरतों को कहते हैं। अल इमरातुल लती यानी वो एक औरत जो, अगर यहाँ पे अन निसा वो रहता तो अल्लाती आता, अल इमरातुल लती, वैसे ही अगर अन निसा वो होता, अल इमरातु यानी वो एक औरत, और अन निसा वो होता तो फिर यहाँ पे अल्लाती आता। तो अल इमरातुल लती वो एक औरत जो, हिया आबिदतुन वो एक इबादत गुजार औरत है, बिन्तु खालिदिन जो खालिद की बेटी है। तो ये पूरा सेंटेंस हो जाता है। इसको कहेंगे इस्मुल मौसूल अल्लती, और ये ज्वाइन कर रहा है अल इमरातु को ही आबिदतुन, ये जुमला इस्मिया के साथ में, और एक शुभ जुमला आता है, और इस तरीके से ये पूरा सेंटेंस बन जाता है। देखो यहाँ पे उर्दू में जुमला, उर्दू में मानी लिखी है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे दिया है, जैसे कि एक एग्जांपल दिया है कि अल्लजी हुआ सादिकुन इब्नु ज़ैदिन। अल्लजी यानी वो एक जो, हुआ सादिकुन वो सच्चा है, इब्नु ज़ैदिन वो जैद का बेटा है, वो जो सच्चा है जैद का बेटा है। वैसे ही देखो यहाँ पे, अगर आपने इससे पहले के लेक्चर्स अटेंड किए रहेंगे तो आपको एकदम इजी हो जाएगा। अल्लजी, ये अल्लजाने यानी वो दो जो, हुमा सादिकाने यानी वो दो मर्द जो, हुमा यानी दो, सादिकाने यानी आने, आईने, हमने देखा था कि ये दो के लिए इस्तेमाल होता है, प्लूरल जमा बनाने के लिए। तो अल्लजाने यानी वो दो जो, हुमा सादिकाने वो जो सच्चे हैं, इबना ज़ैदिन वो जैद के बेटे हैं। अब यहाँ पे और एक अल्लजीना हुम सादिकून, अल्लजीना क्योंकि वो सब आया तो वहाँ पे वो सब के लिए हुम आता है ज़मीर, और सादिकून यानी ऊन आ गया तो ये प्लूरल हो गया, तो सादिकून अल्लजीना हुम सादिकून बनु ज़ैदिन, ये जैद के बेटे हैं। ओके, अब वैसे ही यहाँ पे देखो अल्लती यानी वो एक औरत के बारे में बात कर रहे हैं, अल्लती वो जो, हिया आबिदतुन यानी वो औरत जो इबादत गुजार है, बिन्तु खालिदिन, बिन्तु यानी बेटी, खालिद की बेटी है। और अल्लताने, अल्लताने यानी वो दो औरतें जो, हुमा, हुमा ये दो औरतों के लिए आता है ज़मीर, और आबिदताने यानी वो दो औरतें जो इबादत गुजार हैं, बिनता खालिदिन ये खालिद की बेटियां हैं। और अल्लाती यानी वो सब औरतें जो, इसलिए यहाँ पे अल्लाती इस्तेमाल हुआ, इसलिए यहाँ पे हुन्ना ज़मीर आ गया। देखो यहाँ पे एक के लिए ही आ गया ज़मीर, अल्लताने दो के लिए हुमा आ गया ज़मीर, तो अल्लाती हुन्न आबिदातुन वो जो आबिदातुन है यानी इबादत गुजार औरतें हैं, बना तो खालिदिन है खालिद की बेटियां हैं। देखो यहाँ पे भी बिन्तु एक के लिए, बिनता दो के लिए, बना तो सब के लिए, सब बेटियों के लिए इस्तेमाल हुआ है। वैसे यहाँ पे इब्नु एक बेटे के लिए, इब्ना दो बेटे के लिए, और बनु सब के लिए। और वैसे यहाँ पे प्लूरल के लिए देखो सादिकुन एक के लिए, सादिकाने दो के लिए, और सादिकून ये सब के लिए इस्तेमाल हुआ है। और आबिदतुन एक के लिए, आबिदताने एक इबादत गुजार औरत, आबिदताने दो इबादत गुजार औरतें, और आबिदातुन यानी सब इबादत गुजार औरतें हैं। वैसे यहाँ पे हुमा ये हुआ एक मर्द,
اور ہما وہ دو مرد، اور ہم وہ سب مرد، اور ہی وہ ایک عورت، ہما وہ دو عورتیں، اور ہن وہ سب عورتیں. یہ ساری چیزیں ہم اس سے پہلے کے لیکچرز میں دیکھ چکے ہیں، تو اس لیے ہم اس کو اب یہاں پہ کچھ ایگزامپلس دیے ہوئے ہیں، وہ دیکھ لیجئے کہ ایگزامپلس ہیں قرآن سے. هو الذی یعنی وہ جو، ہوا یعنی وہ جو، انزل علیک الکتاب جس نے نازل کیا آپ پر کتاب، منہ آیات محکمات اس میں ہے آیات محکم پختہ آیتیں ہیں، ہن ام الکتاب اور وہی اس کی اصل ہیں، اور اخر متشابہات اور دوسری آیتیں ایسی ہیں کہ جو شبہ پیدا کرنے والی ہیں. واللذان یعنی وہ دو جو، یاتیا نہا منکم فعزہما فإن تابا. دیکھو یہاں پہ کیسے استعمال ہوا ہے، اس کے آپ اسٹڈی کر سکتے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا یہ بہت مرتبہ استعمال ہوا. یا یہ حرف ندا ہے، ایہا یہ حرف ندا ہے. الذین یعنی وہ جو، یا ایہا الذین آمنوا اے وہ جو ایمان لائے ہو، استعینوا یعنی مدد حاصل کرو، بالصبری صبر کے ساتھ، والصلاۃ اور نماز کے ساتھ، ان اللہ مع الصابرین اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ رہتا ہے. دیکھو یہاں پہ بھی ایک ایگزامپل دیا ہوا ہے. اس طریقے سے آپ کو آج میں نے یہ سمجھایا کہ اسم الموصول کیا ہوتے ہیں. تو اسم الموصول یہ ہوتے ہیں کہ الذی، اللذان، الذین مذکر کے لیے، اور مؤنث کے لیے اللتی، اللتان، اللاتی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.